बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की कूफा रवानगी का वाक़या। चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, यही आप लोगों की तरफ से हमारी हौसला अफजाई होती है। हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की कूफा रवानगी का इल्म जब अजीज़ों रिश्तेदारों को हुआ तो उन्होंने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को कूफा जाने से रोकने की कोशिश की। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा कि कूफा वाले अगर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हामी हैं तो वो यहाँ आकर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की मदद करें। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो यहाँ रहकर अपनी खिलाफत का ऐलान करें। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि मैं मक्का मुकरमा में खून रेज़ी नहीं चाहता। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा कि अगर इराक़ वाले आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हामी हैं तो पहले वो मुल्क शाम पर कब्ज़ा करें। वो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को नाहक लड़ाई में झोंकना चाहते हैं और वही सलूक आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के साथ करना चाहते हैं जो उन्होंने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के वालिद बुजुर्गवार और भाई से किया था। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इस उज़र को तस्लीम ना किया और करीबन 4 माह मक्का मुकरमा में क़याम के बाद कूफा की जानब रवाना हुए। हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मक्का मुकरमा से रुखसती के वक़्त ज़ैल का खुतबा दिया। मौत औलाद आदम अलैहिस्सलाम के लिए लाजम है और ये मोमन के लिए बाइसे ज़ीनत है। जिस तरह औरत के गले में हार, मुझे अपने बुजुर्गों से मिलने का शौक़ है और ये शौक़ हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की तरह है जिस तरह वो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से मिलने के मुश्ताक थे। मेरे लिए मख्तल तैयार किया गया है जिसे मैं देखूंगा और अब भी देख रहा हूँ। जंगल के भेड़िए मुझे चीड़ रहे हैं और मुझसे अपने शिकम भर रहे हैं। जो बात लोहे महफूज में लिख दी गई है उससे कोई नहीं बच सकता। हम अहले बैत भी अल्लाह अज़्ज़ो जल की रज़ा में राज़ी हैं और इस आजमाइश पर सब्र करने वाले हैं। वो यकीनन हमें इसकी जज़ा अता फरमाएगा। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनकी आल दूर नहीं होगी और हम जल्द जन्नत में मिलने वाले हैं। जो हमारे लिए अपनी जान कुर्बान कर देगा वो अपने नफ्स को हक से मिलने पर आमादा कर चुका है। हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के कूफा रवानगी की खबर जब इब्ने ज़ियाद को पहुंची तो उसने जासूसी का निज़ाम सख्त कर दिया और हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से हमदर्दी रखने वालों को कैद और मारना शुरू कर दिया। हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का काफ़िला जब सफ़ा के मुकाम पर पहुंचा तो वहां आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की मुलाकात अरब के मशहूर शायर फ़रोज़क से हुई। हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जब सालबा पहुँचे तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कूफा की जानब से एक घुड़सवार को आते देखा। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उसे रोक कर कूफा के हालात दरियाफ्त किए तो उसने अर्ज़ किया कि इब्ने ज़ियाद को कूफा का गवर्नर मुकर्रर किया गया और उसने यजीद के मुखालफिन पर कूफा की सरजमीन को तंग कर दिया है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के चचाजाद भाई हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और उनके दोनों बेटों को शहीद कर दिया है। हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हानी बिन उर्वा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के घर मुकीम थे, उन्हें भी शहीद कर दिया गया है। हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के जितने भी हामी थे वो भी सब शहीद कर दिए गए हैं। हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने जब ये खबर दीगर लोगों को सुनाई तो हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की साहबजादी हज़रत हमीदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो कि इस काफ़िले में शामिल थीं वो रो पड़ी। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि अल्लाह इन ज़ालिमों से बदला लेगा और इन्हें जहन्नम वासिल करेगा। बेशक मेरे भाई मुस्लिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के ज़िम्मे जो फ़र्ज़ था वो उन्होंने बखूबी निभा दिया। अब जो कुछ है वो हमारे ज़िम्मे है। फिर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बेवा और दीगर बच्चों को भी तसल्ली दी। जब हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ज़बाला के मुकाम पर पहुँचे तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को इतला मिली कि अब्दुल्ला बिन लकतीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हमरा थे उन्हें भी शहीद कर दिया गया है।
ابن زیاد نے کوفہ کی جانب جانے والے تمام راستوں کی ناکہ بندی کروا دی اور اپنے جاسوس چھوڑ دیے تاکہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آمد کا پتہ چل سکے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب ابن زیاد کے ان اقدامات کی اطلاع ہوئی تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے مشیت الہی سمجھ کر قبول کیا اور منزل با منزل سفر طے کرتے ہوئے کوفہ کی جانب سفر رواں دواں رکھا۔ جب حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قافلہ سرات پہنچا تو حر ابن ریاحی 1000 لشکر کے ساتھ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقابلے میں آیا تاکہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرفتار کر سکے۔ جب سرات کے صحرا میں حر ابن ریاحی اور اس کے لشکری پیاس سے برے حال داخل ہوئے تو حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ساتھیوں کو حکم دیا کہ انہیں پانی پلاؤ۔ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس ریگستانی علاقے میں حر ابن ریاحی اور اس کے لشکریوں سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ میں از خود تمہاری جانب نہیں آیا بلکہ تم نے مجھے خطوط لکھ کر بلایا اور کہا کہ ہمارا کوئی امام نہیں، ہماری رہنمائی فرمائیں۔ اب جب میں آ گیا تو تمہیں میرا آنا ناگوار گزرا ہے، میں اپنی منزل کی جانب واپس لوٹ جاتا ہوں۔ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس تقریر کو سن کر حر ابن ریاحی اور اس کے لشکر نے کوئی جواب نہ دیا۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز کی امامت فرمائی اور حر ابن ریاحی اور اس کے لشکریوں نے نماز ادا کی۔ نماز سے فراغت کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے خیمے میں تشریف لے گئے اور حر ابن ریاحی کا لشکر اپنے خیموں میں لوٹ گیا۔ پھر نماز عصر کا وقت ہوا اور اذان عصر کے بعد حر ابن ریاحی کے لشکر نے ایک مرتبہ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امامت میں نماز عصر ادا کی۔ بے شک نماز کے بعد حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ذیل کا خطبہ دیا: اے لوگو، اگر تمہیں اللہ کا کچھ خوف ہے تو پھر ان کو پہچانو، یہ بات اللہ کی خوشنودی کے لیے ہے۔ آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسلامی نظام کی بدولت ان لوگوں سے زیادہ حقدار ہیں جو اپنے دعوے میں غلط ہیں اور ظالم ہیں۔ تم لوگوں نے اپنے خطوط اور قاصدوں کے ذریعے اپنا ارادہ ظاہر کیا، اگر اس سب کے مخالف ہو تو پھر میں لوٹ جاتا ہوں۔ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خطبہ سن کر حر ابن ریاحی نے عرض کیا کہ مجھے ان خطوط کی بابت کچھ علم نہیں ہے۔ پھر حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوفہ اور بصرہ کے عمائدین کے خطوط منگوا کر اسے دکھائے۔ حر ابن ریاحی نے عرض کیا کہ میں ابن زیاد کے حکم پر کہ قافلہ والوں کو پکڑ کر میرے سامنے لایا جائے اس کا پابند ہوں۔ میرے لشکر نے ابھی تک آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کوئی زیادتی نہیں کی۔ میری درخواست ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے ساتھ چلیں یا پھر کوئی دوسرا راستہ اختیار کر لیں۔ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس راستے کی بابت دریافت کیا تو حر ابن ریاحی نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شام کے راستے پر ڈال دیا۔ چنانچہ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرات، جو کہ قادسیہ کے نزدیک تھا اور وہاں سے کوفہ نزدیک تھا، کی بجائے کربلا کی جانب چل دیے جہاں سے کوفہ کا فاصلہ قدرے دور تھا۔ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قافلہ سفر کرتا ہوا منزل در منزل نینوا پہنچا۔ نینوا دریائے فرات کے کنارے آباد ہے۔ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مجبور کیا گیا کہ وہ دریائے فرات سے قدرے دور کربلا کے لکودک صحرا میں قیام پذیر ہوں۔ چنانچہ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر قافلے والے کربلا کے میدان میں خیمہ زن ہوئے، جہاں دریائے فرات اور ان کے درمیان ایک پہاڑ حائل تھا۔ بے شک اگر آپ ویورز میرے چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔